हुकूमत की अवाम पर पेट्रोल बम गिराने की तैयारी। पेट्रोल 50 पैसे, हाई स्पीड डीजल 2 रुपए फी लीटर महंगा करने की तजवीज। ओगरा ने समरी भिजवा दी, हतमी मंजूरी वज़ीर आज़म देंगे। खदीजा सिद्दीकी के घर पर फायरिंग, गोली गाड़ी के बोनट को लगी। थाना गुलबर्ग में वाक़े का मुकदमा दर्ज। डीआईजी ऑपरेशंस का वाक़े का नोटिस, फायरिंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। शुगर मिल मालिकान सियासी शुगर माफिया का साथ नहीं देंगे। शहबाज गिल कहते हैं शुगर मिल्स एसोसिएशन की वजह से मुल्क में किल्लत पैदा हुई। वज़ीर आज़म ने सब्सिडी का पैसा बचाकर हेल्थ कार्ड दे दिए। कोरोना की चौथी लहर ने पंजे गाड़ लिए। पंजाब में 1241 नए केस सामने आए। सूबा भर में 22 अफराद ने दम तोड़ा। हुकूमत की शहरियों से कोरोना वैक्सीन लगवाने की अपील। पाकिस्तान के लिए बड़ा एजाज। कोरोना के दौरान नौजवानों और मुस्तहिक अफराद को पांव पर खड़ा करने पर पाकिस्तान बाजी ले गया। जैन अशरफ मुगल ने अक़वाम मुत्तहिदा से चैंपियन ऑफ चेंज का अवार्ड जीत लिया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में दिन के वक्त मूसलाधार बारिश। हरबंसपुरा अंडरपास पानी से भरने से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर रही। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज भी घटाएं छाई रहेंगी। गवर्नर चौधरी सरवर की FPCCI आमद। सीनियर वाइस प्रेसिडेंट ख्वाजा शाहजेब अकरम समेत दीगर ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। चौधरी सरवर का कहना है कारोबारी तबके के बगैर मुल्की तरक्की मुमकिन नहीं। पिछहत्तरवां यौम आजादी मिली जोशो जज्बे से मनाया गया। शहर भर में परचम कुशाई और केक काटने की तकारीब। गलियों और बाजारों में चिरागा। नौजवानों का रात गए तक शाहराहों पर हल्ला गुल्ला। यौम आजादी पर सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजामात। वजीर आला की पुलिस और इंतजामिया के अफसरान की तारीफ। कहा कौम ने आजादी का जश्न जोश और जज्बे से मनाया। तकरीबात के लिए बेहतरीन इंतजामात किए गए। हुजूरी बाग में जश्न आजादी की पुरवकार तकरीब। पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते ने फराइज संभाले। परचम कुशाई। सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान, मियां महमूद रशीद, एजाज चौधरी, कमिश्नर लाहौर की शिरकत। पंजाब असेंबली में परचम कुशाई की तकरीब। सेक्रेटरी असेंबली मोहम्मद खान भट्टी ने असेंबली बिल्डिंग पर परचम लहराया। चौधरी परवेज लाही कहते हैं जिंदा अक़वाम अपना कौमी दिन जोशो खरोश से मनाती हैं। 14 अगस्त का एक ऐसा दिन है जो जिंदा कौमें हैं वो इसको याद रखती हैं। हर कौमी दिन के ऊपर वो जितना जोश और खरोश से मनाते हैं, ये दरअसल मैसेज होता है नई जनरेशन के लिए भी। यौम आजादी पर सियासी जमातों की तकारीब। शहबाज शरीफ ने नून लीग के सेक्रेटेरिएट में परचम लहराया। काफ लीग के दफ्तर में कामिल अली आगा की परचम कुशाई की तकरीब में शिरकत। मुल्क की तरक्की के लिए दुआएं। PTI सेक्रेटेरिएट में भी जश्न आजादी की तकरीब। सेनेटर एजाज चौधरी ने रहनुमाओं के हमरा 400 पाउंड वजनी केक काटा। कहा वज़ीर आज़म इमरान खान मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन कर रहे हैं। मंसूरा में भी परचम कुशाई की तकरीब। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की शिरकत। मुल्क की तरक्की के लिए दुआएं। कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए रास्तों पर चलकर ही मुल्क में हकीकी निजाम कायम होगा। पाकिस्तान अवामी तहरीक के ज़ेर एहतमाम भी जश्न आजादी की तकरीब। परचम कुशाई की गई। कारकुनों की शिरकत। खुरम नवाज गंडापुर ने कहा कायद के पाकिस्तान को
کرپشن نے ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ ہائی کورٹ میں 75ویں یوم آزادی کی تقریب، جسٹس شجاعت علی خان نے پرچم کشائی کی۔ تقریب میں جسٹس شاہد وحید، جسٹس شاہد جمیل، جسٹس عابد عزیز اور ہائی کورٹ کے عملے کی شرکت۔ گلوبل ویمن میڈیا کے زیر اہتمام گورنر ہاؤس میں تقریب، خواتین اینکرز اور اداکاراؤں کی شرکت۔ چودھری سرور کہتے ہیں پاکستان کا سافٹ امیج دنیا کے سامنے لانے کے لیے ہر پلیٹ فارم استعمال کریں گے۔ سرکاری دفاتر میں بھی تقریب، وزیر صحت نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں پرچم کشائی کی۔ ریلوے پولیس ہیڈ کوارٹرز میں بھی تقریب، آئی جی ریلوے عارف نواز خان کی بھی شرکت۔ سیف سٹیز اتھارٹی میں یوم آزادی کی تقریب، افسران نے قومی ترانہ پڑھا، کیک کاٹا۔ پولیس لائنز منابع میں پرچم کشائی کی تقریب، سی ٹی او منتظر مہدی کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ کوٹ لکھپت اور کیمپ جیل میں جشن آزادی کی تقریب، صوبائی وزیر صنعت و تجارت میں اسلم اقبال نے کیمپ جیل کا دورہ کیا۔ مخیر حضرات کی جانب سے قیدیوں میں مٹھائی تقسیم۔ گورنمنٹ ایسوسیٹ کالج برائے خواتین مرغزار کالونی میں یوم آزادی کی مناسبت سے تقریب، بیگم گورنر پنجاب پروین سرور کی شرکت۔ جشن آزادی کا کیک کاٹا اور پودا بھی لگایا۔ الحمرہ میں پرچم کشائی کی تقریب، بچوں کی جانب سے ملی نغمے پیش۔ والڈ سٹی اتھارٹی کے زیر اہتمام اندرون لاہور میں پرچم کشائی، ڈی جی کی شرکت۔ اسکول کے بچوں نے قومی ترانہ بھی پیش کیا۔ پی آئی اے لاہور کے دفتر میں تقریب، ڈپٹی مینیجر بابر زمان نے پرچم کشائی کی، اسکاؤٹس نے ملی نغمے پیش کیے۔ واسا ہیڈ آفس میں منعقدہ تقریب میں وائس چیئرمین ایم ڈی واسا کی شرکت۔ یوم آزادی پر لیسکو آفس میں بھی پروقار تقریب، چیف ایگزیکٹو چودھری محمد امین نے پرچم لہرایا۔ گارڈز کا مارچ پاسٹ، ریسکیو ہیڈ کوارٹرز میں بھی پرچم کشائی، ڈی جی ریسکیو کی شرکت، کیک کٹنگ، ریلی۔ شیخ زائد اسپتال میں پرچم کشائی کی تقریب، چیئرمین پروفیسر متین اظہار اور ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر اکبر حسین نے پرچم لہرایا۔ یو ایچ ایس میں بھی تقریب، وی سی پروفیسر جاوید اکرم نے قومی پرچم بلند کیا۔ پاکستان ایوارڈ اکیڈمی کے زیر اہتمام یوم آزادی کی تقریب، اقبال چودھری، مولانا عاصم مختوم، علامہ زبیر احمد، کرنل ریٹائرڈ عبدالرؤف مکسی، شوبز شخصیات کی شرکت۔ ایوارڈ تقسیم، کیک بھی کاٹا۔ جے یو آئی کے زیر اہتمام جامعہ الرحمانیہ میں تقریب، ڈپٹی سیکرٹری جنرل مولانا محمد امجد خان کی شرکت۔ کہتے ہیں ملک کی ترقی کے لیے مل کر چلنا ہوگا، قوم عہد کرے کہ خود مختاری پر سمجھوتا نہیں کرے گی۔ انجمن حمایت اسلام کالج کے زیر اہتمام دارالشفقت میں تقریب، پرچم کشائی کے بعد ملکی ترقی، سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا، شجرکاری مہم کے تحت پودے بھی لگائے۔ ایس ایس ڈی او اور ویمن جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام تقریب، یوم آزادی کا کیک کاٹا۔ 14 اگست سب سے اہم دن، قوم کو ایک بار پھر تحریک آزادی جیسے جذبے کی ضرورت ہے۔ اللہ جانتا ہے، زبیدہ اقبال اور ڈپٹی کمشنر کا تعاون، جشن آزادی فیسٹیول میچ، ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک اور میاں طاہر کی جوڑی نے میدان مار لیا، چودھری فرغان تور نے انعامات تقسیم کیے۔ اور آئندہ دل نہیں، میڈل جیتنا ہے، گاؤں پہنچنے پر ٹوکیو اولمپکس میں بہترین کارکردگی دکھانے والے ارشد ندیم کی لاہور رنگ سے گفتگو، کہا آئندہ اولمپکس میں گولڈ میڈل ہی ہدف ہے۔